गंचू ने आज के तारीख में एक व्लॉग डाला। ठीक है, डालने से पहले सबको पता है व्लॉग एडिट होता है। तो ये घोचू खुजरी बंदा एक छोटा सा क्लिप बनाता है जिसमें खड़ा होके बोलता है, हैप्पी बर्थडे इब्राहिम, पापा इज मिसिंग यू। वही पापा जो पानी भर के लाता है। और इब्राहिम इंतजार करना, मैं बड़ा सा केक खिलाऊंगा, हम काटेंगे और घूमने जाएंगे मरी। आज तक तो कोसर को मैं कभी घुमाया नहीं है, चलो तुम्हारे बर्थडे के बहाने उसे मरी घुमाएंगे ना। हम और कोसर मरी में रील्स बनाएंगे। चलो वीडियो में क्लिप नहीं ऐड करा, एक शॉर्ट बना देता ना। अब इसने वीडियो तो डाल दिया, क्योंकि तब इसे याद ही नहीं था कि ढोलू के बर्थडे आएगा। तो मालकिन बताई तो धड़ा धड़ा के इसने कम्युनिटी लगा दिया, जैसे ढोलू पढ़ के तालियां बजाएगा कहीं पे। ओ भाई साहब, आज है यूट्यूब के ढोलू का बर्थडे। होए होए, हैप्पी बर्थडे ढोलू। बड़ा होके शेर बनना, बदले लेना बदला सबसे। अपनी माँ के दुश्मनों से बदला लेना, पंजे लड़ाना सबसे। तो ये ढोलू के बर्थडे तभी सेलिब्रेट होगा जब सट्टू के कोई बच्चों के बर्थडे बनाना होगा। अकेले तो नहीं हो सकता भाई, कर ले घुचू, दिखा दे जोर लगा के अच्छे से, और खुद अकेले कंटेंट बनाए बर्थडे का, नॉट सट्टू दिस टाइम। तो ऐसा होने वाला नहीं है, क्योंकि वो लड़का गांव में पैदा हुआ है ना, ये डेट उसका बर्थ डेट है। ठीक हो गया। तो देखते हैं आगे कब मनाते हैं बर्थडे। सराइकी फैमिली में जब बच्चा पैदा होता है तो अस्पताल से रस्में शुरू हो जाती है। ठीक है, पहले तो अस्पताल में उसके हाथों में धागा शागा बांधते, वो वाला करते हैं। ओकर बाद छुट्टी पुट्टी जब होती है तो घरे जाता है बेबी। अरे भाई, दूध पिलाई रस्म, काजल लगाई रस्म, सुरमा पहनाना, और सर के बाल उतारने का रस्म, बहुत सारे रस्में हैं। दूध पिलाई वाज इज़ अ मस्ट। ये जो दूध पिलाई रस्म है ना, ये बेबी के नाने वाले ज़्यादा करके करते हैं, नथिंग इज़ रिलेटेड विद दादा वाला ना। तो ढोलू की तो कोई आए नहीं रहा, रस्म करिस कौन। सट्टू तो नहीं अपने मुंह पे दूध पी के थूक दिस उधर, साइड में निकाल दिस, क्योंकि ढोलू तो उसके पिया हुआ दूध पिएगा नहीं, टकली के। तो ढोलू के भी दूध पिलाई रस्म लगता है, सट्टू प्यारा पूरा प्याला दूध मुंह लगा के अकेले पी गई, बच्चे को दूध पिलाई रस्म करे ही नहीं। असल बात तो ये है, ढोलू गांव में पैदा हुआ था, उसके सारे रस्में कस्में निभा के तब उसे गांव से इस्लामाबाद ले गए थे, तो वहाँ कौन सा बाप का रस्म निभाना अब है। अब तुम लोग बोलोगे दादा नाना वाला स्टोरी कैसे हुई, कि हमारी लड़की के टाइम हमारे दो ननदे जो मेरे मैके बने हुए हैं, उन लोगों ने उमाइजा का किया हुआ था, तभी याद है मुझे। चंगुला स्मोकिंग करता है, ये बात सब लोगों ने सलमा यासीन से सुना था। सलमा यासीन के एक वॉइस लीक हुआ था जहाँ सलमा यासीन बता रही थी कि चंगुला हीरा शाहिद के साथ स्मोकिंग कर रहा था। तो आज चंगुला शानी के साथ स्मोकिंग कर रहा है। मतलब इस गांव के पूरी गांव के औरतें बेवड़ी हैं क्या, सब तम्बाकू पीते हैं। तो चंगुला शानी के आगे बैठ के फुक्का मार मार के धुआं निकालते पकड़ा गया। भाई मैं तो क्लिप लगाई हूँ, क्लिप। तो क्लिप पकड़ने के लिए भैया पूरा वीडियो देखे पड़ी आज तुम लोगों के, कैसे बर्दाश्त करोगे। मेरे ख्याल से चंगुला अपने माँ बाप के मुंह पे भी धुआं उड़ाता है, तभी तो शानी बिठार के पिला रही है, वरना शानी ये सट्टू दा टट्टू से डर के मारा मरना जाती। अलिशबा के मेहंदी वाली नाइट पे जब सट्टू टट्टू औरत साड़ी पहन के फुनुक रही थी, गुस्से निकाल रही थी, उस रात घोचू ने चंगुला का बुरा हाल किया था, क्योंकि वही वो रात था जिस रात को सलमा यासीन भूल ही नहीं पाती है। सबको बताई थी कि वो अलिशबा के शादी पे चंगुला स्मोकिंग कर रहा था, स्मोकिंग। और पकड़ा जाने पे घोंचू ने उसका बुरा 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 हाल किया था। क्या बात है चंगुला। हाय फ्रेंड्स, आई एम बैक। कैसे हो मेरे प्यारा प्यारा बच्चा लोग, हम तो ठीक है, अल्लाह के शुक्र है। तो हाँ जी जी, ढोलू के है बर्थडे। होए होए, ढोलू जी आज तो नहीं है, उसके बर्थडे एक महीना पहले निकल चुका है। ये तो इस्लामाबाद में अस्पताल के डिस्चार्ज वाला बर्थडे है ना, जब लाके भर्ती करके ज़बरदस्ती दाखिल करके अस्पताल में फिर छुट्टी दिलवाए थे, वो वाला बर्थडे। बर्थडे नहीं, बर्थडे। तो अगर बड़ी मम्मा को पता होता, वो गांव नहीं जाती, केक लेके बड़का धप्पर धप्पर ज़मीन हिलाते पहुंच जाती कोसर के घर। हैप्पी बर्थडे टू ढोलू करती जाके। बड़ी मम्मा आ गई, टकला सर लेके आ गई, बड़का मुंह लेके आ गई, बड़ी मम्मा बर्थडे मनाने आ गई। क्या घोचू से ज़्यादा तो बड़ी मम्मा को बड़ा याद रहता है। तो ये सब चीज़ें बड़ी मम्मा अलार्म लगा के रखती होगी, क्योंकि पहले इसको मैं याद दिलाती थी, तो आज घोंचू को भेजिए, चल जा विश करो।
تو اس کے اندھے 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 قانون یعنی اندھے سپورٹرینس اندھے کومنٹرینس لوگن کو نہیں پتہ ہے کہ یہ سٹو دا ٹٹو کے بچے جو ہیں ان کے باپ گوچو نہیں ہیں، وہ ناجائز باپ ہے، صرف اپنا نام لگاتا ہے بچوں کے پیچھے کہ میرے میرے، تو کہ بدنام نہ ہوئے بچے نا، کہ ایک جھاج کے ہے، کاشف کے ہے، فلانا کے ہے، تو یہ سب کے کارن وہ کہتا ہے سب میرے ہیں۔ تو گوچو کے کنٹینٹ نہیں ہے یہ سب، جب بھی ان کے برتھ ڈے آتی ہے نا، سٹو کے کنٹینٹ گوچو نہیں لے سکتا ہے، گوچو گھر کے اندر ڈووا میٹ کے ویڈیو نہیں بنا سکتا ہے، تو بچوں کو وش والا کنٹینٹ کیسے بنائے گا؟ کمیونٹی تک نہیں لگانے دے گی، وہ خود لگائے گی۔ اس کے چینل چمکانے کے لیے ہیروز لوگوں نے، زیروز لوگوں نے، اس کے 3 انمول رتن لوگوں نے، تو دماغ کے بتی تم لوگ کے بجھا پڑا ہے، کیا کروں میں؟ گاؤں میں اپنے زمین کے بالکل بازو میں جہاں روڈ آتا ہے وہاں پہ ایک مطلب فارغ پلاٹ تھا، ٹھیک ہے، جو کسی کے کھاتے میں نہیں آ سکتا ہے، اس کو اسی نے لے لینا بہتر ہے نا، اسی کا لینا بہترین تھا۔ تو اوپلوٹ کے بارے میں ہم لوگ بہت بھاری گڈ نیوز سن لیا، پہلے بھی سنا، آئے رہی تب بھی سنا کہ نامے ہو جائے، ابھی گڈ نیوز آج بھی ہے، لگتا نامے ہو گیا، وہ تو کب کے نامے ہو گیا ہے۔ آج والا گڈ نیوز واز جسٹ اے بوسٹ، ٹھیک ہے، پبلک کو اندھا بنانے کے لیے، لنگڑا لوڑا اور سب کچھ بنانے کے لیے، ہمارے بھاشے میں بولے تو لنگڑے لوڑوں کو ٹھکانہ لگانے کے لیے بوسٹ مارا ہے گڈ نیوز۔ تھوڑا سے ٹوئسٹ آ گیا کہانی میں، دماغ گڑبڑا گیا سب کا۔ جب بھی بلو رانی ہانڈی بھر بھر کے بٹا نکال رہی تھی، بولے تو مکھن، دیٹ ٹائم آئی واز لافنگ، اور میں کئی ویڈیو میں بولا ہے کہ بلو مکھن تیار رکھو، بہت جلد ضرورت پڑے گی، تو مکھن بانٹ دو سب کے، وہ میں آگے بتاؤں گی کیا کرنا ہے مکھن کا، بہت سختی سے مکھن کی ضرورت ہے۔ تو کل سٹو کو بہت زیادہ جوتے پڑے ہیں، جوتے چینی میں لپیٹ لپیٹ کے جوتے پڑے ہیں۔ اب میڈم کے دوپٹہ سیشن ایک دم آن ہوئے لا رہا نا، تو میڈم کو پتہ ہے کہ لوگوں نے کمنٹ بھی بہت کر دیا دوپٹہ کے بارے میں کہ اب آ جائے گی تیل لگا کے مڑ میں دوپٹہ لے کے رونا دھونا کرنے، کہ بس امی کے حالات مجھے دیکھا نہیں گیا، امی کمرے میں بند کر کے خود کو مار رہی تھی، اینڈ آئی واز کنٹرول سے آؤٹ، تو میں کیا کرتی، آخر کار میں سٹو دریا دل، آئی کانٹ بیئر دس پین، مجھے اس کوثر اور ابراہیم کے درد نہیں برداشت ہوتا ہے، تو بلو تو پھر بھی میری ماں ہے، تو آج بوسٹ دینے آ گئی گڈ نیوز۔ جب بلو رانی کو گھر اپنے نامے کرنے کی بڑی زور زبردست بھوک لگی تھی، تو پورے خاندان تل ملا رہے تھے، اور سب نے ری ایکشن دیا تھا اگینسٹ نجمین فاروق، اور جو مین ویلن تھا واز نانا غلام۔ تو بلو رانی اسی جگہ پہ، اس کو کیچڑ بولتے ہیں نا، غلام اور فاروق اور نجمہ کو کیچڑ بولیں گے نا، جن کے اوپر پورے خاندان سپورٹریاں کومنٹریاں اور جو ری ایکشن سپورٹ لفافنس لوگوں نے نا، لفافنس نہیں لفافنس، تو یہ لوگ سب گلو کے نجو کے فاروق کے خلاف تھے نا، تو بڑا تھوکے تھے کیچڑ میں ان لوگوں نے، اب ان کی مالکین تھوک چاٹ لی جا کے کیچڑ سے، تو تم لوگ کیا چیز ہو؟ یو پیپل شوڈ ٹیک 1 کلو بٹا ایچ، اور جا کے لگا کے نجو کو ایسے چٹائی کرو، میں بتا کیا سکتی ہوں، میں نیا بتاؤں بھلا ہے، وہ تو تم لوگ چاٹ کے پتہ چلے گا کہ کیسے چاٹا تم لوگوں نے نجو فاروق اینڈ گلو کو۔ بلو خود جا کے کیچڑ میں ڈوبی، اور پورے یار کیا بولوں ان کو پورے گٹر کے گلیزوں کو لے کے ڈوبی، گٹر کے اندر گئی، سیدھا گئی بھینس گٹر میں، تو کیا منہ رہ گیا تم لوگوں کو، تم لوگوں کی کیا منہ رہ گئی، تم لوگ کے مالکین نا شی ڈزن لو ہر سیلف، اس کو اپنی سیلف ریسپیکٹ کی تو پرواہ ہی نہیں ہے، لیکن تم لوگ کے سیلف ریسپیکٹ کی ماں بہن ایک کر دی بھائی راتوں رات۔ تو فاروق آیا سلو پوائزن کی طرح، تم لوگ کے لیے ایک ویڈیو بنائی اس نے، بس میں عید پہ بہت رو رہی تھی تو میں یاد کر کے، تو اس نے وہاں پہ اس لائن میں سب کچھ چھپا ہے، اس نے بتا دیا کہ تم لوگوں کے ساتھ یوٹیوب پہ نہیں ملتے ہیں ہم لوگ، اور مل نہیں پاتے ایک ساتھ، عید نہیں منا پاتے، اس لیے میں بہت روتی ہوں۔ تو یوٹیوب فیملی تم لوگ اس کے کتنے بڑے دشمن ہو یار، جسٹ بیکاز آف یو گائز، یہ بیچاری چھپ چھپا کے کام کرتی ہے، تم لوگوں کے کارن اس کو جھوٹ بولنا پڑتا ہے، جسٹ بیکاز آف یو پیپل۔ اللہ نہ خواستہ کرے، اللہ نہ خواستہ کرے کل کے اس کے اچانک فوتگی ہو جائے، پھر یہ تو معافی بھی نہیں مانگ پائے گی نا، سیدھا جاؤ اوپر، وہی بتانا سب کے، اللہ پاک کو بتانا، فرشتوں کو بتانا کہ تم نے کیا تماشا لگایا رہا، تو بس تیار ہو جانا۔
इतना झूठ बोलती है सिर्फ यूट्यूब फैमिली के लिए, सब कुछ यूट्यूब फैमिली के लिए करती है। तो ऐसे यूट्यूब फैमिली को हम दुश्मन ही तो बोलेंगे ना, जिसके कारण झूठ बोलना पड़ता है, जिसके कारण ड्रामा करना पड़ता है, जिसके कारण पापड़े बेलना पड़ता है, जिसके कारण रातों की नींद हराम करना पड़ता है। दे आर नॉट योर फैमिली, दे आर ओनली योर दुश्मन, राइट। तो चलो तुम लोगों को दिखाते हैं चंगुला स्मोकिंग कहाँ पे और कैसे कर रहा है। तो यहाँ पे अवेश बैठा है और इधर चंगुला बैठा है। वो उठा धुआं निकालते, हाथ रुका लिया, हाथ में उसके तम्बाकू है। और नीचे शानी बैठी है। अभी आए के सपोर्टरियन बताएंगे कि नहीं पिया। वो देखो मुंह में ठूस रहा है। और शानी पूरा बिजी है। वहीं पे चंगुला चूल्हा के पास खड़ा होके सुट्टा मार रहा है और बाकी जो एंटरटेनमेंट ग्रुप है वो बैठ के एंटरटेन हो रहे हैं। सट्टू तेरा लड़का। तो जो सपोर्टरियन से अभी आएंगे यहाँ लड़े मरे, तो लड़े मरे से पहले थोड़ा ध्यान करना भैया कि तुम लोग किससे आ रहे हो लड़े मरे। इस चंगुला के रिकॉर्ड है, ही डिड दिस बिफोर, पहले भी इसने ऐसा किया है। इसके सगी खाला ने बताया पूरी दुनिया में, चिल्ला चिल्ला के सट्टू का लड़का पकड़ा गया तम्बाकू पीते में। मेरे ख्याल से अब जो चंगुला के बाप है, यानी चंगुला के साड़ू जो है घोंचू, उसने चंगुला को ओपन कर दिया, बेटा तम्बाकू पीना है मेरे मुंह पे फूंक मारा कर, पी के मेरे मुंह पे फूंक दिया कर साड़ू जी। तो साड़ू पी रहा है। आखिर बेवड़ा के दामाद जो बनना है इसने, फारूक के दामाद बनेगा भाई, फारूक के ना बनेगा तो बिल्लो का भाई सादिक के बन जाएगा। सादिक के बेटी से शादी करेगा। आई एम श्योर आई गोना जॉइन दिस मैरिज। अगर ये हालिमा के साथ शादी कर ले, मैं दुनिया के किसी भी कोने में रहूं, मेरे पास पैसा रहे ना रहे, मैं मांग मूंग के आ जाऊंगी चंगुला की शादी अटेंड करने, क्योंकि मुझे हालिमा को इसके दुल्हन बनने देखना एकदम जिंदे जी। दैट्स माई ओनली ख्वाहिश। जिस हलीमा को सट्टू कहती है बच्चों वाला दिमाग है, शी इज़ मेंटल, हाफ दिमाग, फलान फला फला फला, वही हलीमा इसके बहू बनेगी। आएगा ना मज़ा, बड़ा बड़ा मज़ा आने वाला है जब हलीमा इसकी बहू रानी बनेगी। तो जो लोग कहेंगे कि सुट्टा नहीं मार रहा है या नहीं मार रहा है, लेकिन मैं तो वो हाईलाइट कर रही हूँ कि पहले इसने मारा है औरतन के ग्रुप में बना के, औरतन के ग्रुप में बैठ के तम्बाकू पीना घोंचू के साड़ू चंगुला की आदत है, तो पहले उसने ये सब कर चुका है। व्हाट्स न्यू भाई, नथिंग। तो ढोलू के कोई रसम ठसम नहीं हुआ था, ठीक है, मैंने स्टार्टिंग में जैसे बताया, क्योंकि ढोलू गांव में करके गया था। डबल रसमें तो नहीं कर सकते, छोटा बेबी है यार, कौन सा कोई फिल्म के हीरो है कि कट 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 फिर से करो, कट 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 फिर से करो, ऐसे तो होगा नहीं।